नाज़रीन वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात। और नाज़रीन मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हमारे साथ ताजिर हज़रात मौजूद हैं, तो हमने सोचा कि एक पहले सेगमेंट इनके साथ कर लिया जाए, उसके बाद फिर हम इनामात की तरफ जाएंगे। असलम कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। और मलिक यूनुस साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आपको भी खुशामदीद कहते हैं। मलिक गारमेंट्स के ये ओनर हैं। इसके अलावा सईद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो हनीफिया रोस्ट एंड बर्गर्स और मंदी आज आपने देखी होगी उसके ओनर हैं। सर आपको भी एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। असलम कुरैशी साहब क्या कहते हैं, क्या मुश्किलात इस वक्त हैं ताजिरों को दरपेश? तारीख़ में इससे ज़्यादा ताजिर कभी परेशान नहीं होगा जो आजकल परेशान है। आप मुझे एक बात सिर्फ ये समझा दें कि मतलब मैं बात कंटिन्यू जी मैं ये कह रहा था कि जो इस वक्त पाकिस्तान का ताजिर जो इस वक्त परेशान है ना, शायद कभी ज़िंदगी में भी परेशान ना रहे। पूरे रमज़ान 6 बजे तक कारोबार हमने किया है। अब आप मुझे बताइए कि जो कारीगर हजरात हैं उनका गुजारा किस तरीके से होगा। जो आदमी न्यू कराची से सदर काम करने के लिए आता है वो किस तरीके से काम करेगा। 6 बजे उसको घर वापस पहुंचना है। इनकी तादाद लाखों में, असर लाखों में, जो बेरोज़गार हैं इनकी तादाद लाखों में। पहला मौका है कि तारीख़ में इतने मैंने कपड़े बांटे, मैंने इससे ज़्यादा ज़रूरत कभी भी नहीं देखी है। कौन से ताजिरों को रिप्रेजेंट करते हैं ये बताइएगा सबसे। देखिए मैं बेसिकली तौर पे गारमेंट्स के ताजिरों को रिप्रेजेंट करता हूँ जिनका रेडीमेड गारमेंट से ताल्लुक़ है। रेडीमेड गारमेंट्स को। मलिक यूनुस साहब आप क्या कहेंगे सर? डॉक्टर साहब आपकी बात को, मैं असलम भाई की बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त जो ये कोरोना का बहरान आया है 2 साल से, ये पूरी दुनिया ही इस वबा के अंदर मुब्तला है। लेकिन और दूसरे ममालिक को अगर हम देखते हैं तो उनकी हुकूमतों ने अपनी आवाम को रिलीफ दिया है और अपनी आवाम की मुश्किलात को समझा है, अपनी आवाम की मुश्किलात को महसूस किया है। लेकिन हम पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो वफाकी गवर्नमेंट है, सूबाई गवर्नमेंट है, लेकिन आज तक जो है इन वफाक और सूबों में जो है ना वो एक पेज के ऊपर नहीं है ये गवर्नमेंट। वफाक अगर कोई और मामलात को आगे लेके चलता है तो सूबाई गवर्नमेंट उसकी नफ़ी करती है। तो इस तरह नुकसान एक गरीब आदमी का होता है, एक दिहाड़ीदार मजदूर का नुकसान होता है, एक छोटे ताजिर का नुकसान होता है, उस शख्स का नुकसान होता है कि जो अपने बच्चों की रोज़ी के सिलसिले में पूरे साल इंतज़ार करता है कि जी बाज़ आप ऐसे शोबे हैं जो जूते की सनत है, कपड़ों की सनत है और दूसरे जो है आइटम है। बाज़ लोग तो ऐसे मैं ये देखता हूँ कि कभी हमारा जाना होता है गरीब इलाकों की तरफ, मुज़ाफ़ाती इलाकों की तरफ, वहाँ देखते हैं कि लोग साल के अंदर ईद और बकरीद के दौरान ही अपनी खुशियाँ कपड़ों और जूतों की बना जो है वो करते हैं। लेकिन ये जो कंडीशन चल रही है, अब आप ये देखें कि आखिरी हफ्ता है, हर लोग अपने इंतज़ार में थे कि हम अपनी शॉपिंग करेंगे, अपने बच्चों के लिए कपड़े लेंगे, जूते लेंगे। गवर्नमेंट ने लॉकडाउन का ऐलान कर दिया, चलें जी लॉकडाउन का ऐलान कर दिया, आपकी बात को हम मानते हैं। मैं एक चीज़ को ये कहना चाहूँगा कि अगर हमारी हुकूमत ने सिर्फ 2 चीज़ों के ऊपर कंट्रोल कर लें, एक ये मास्क का इस्तेमाल जो है इसको पाबंदी लगा दें मास्क के इस्तेमाल पे, तो आधी बीमारी वैसे ख़त्म हो जाएगी। अच्छा इसके अलावा जो हमारे कराची शहर के मामलात हैं, आप रोडों पे चले जाएं, इतनी गिर्द है, इतनी मिट्टी है, इतनी धूल है कि आप अगर नॉर्थ कराची से और नाज़िमाबाद या सदर जाएंगे तो मैं समझता हूँ कि अगर आपने वाइट कपड़े पहने हुए हैं तो वो ब्लैक हो जाएंगे। ओह माय गॉड, बिल्कुल सही कह रहे हैं। इतना धुआं। और ये अगर मास्क के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए और उसको ईमानदारी से मास्क पहनने की पाबंदी लगाई जाए, मास्क पहनने पे पाबंदी लगा दी जाए ना, हर आदमी हर आदमी मास्क लाजिम करार दे दिया जाए, तो मास्क का इस्तेमाल लाजिम करार दे दिया जाए, तो मैं ये समझता हूँ कि वैसे ही आदि बीमारियों से इंसान महफूज होता है। लेकिन इसमें हमारे अवाम का भी कसूर है। हमारी अवाम जो है वो इस चीज़ को जो है वो नहीं समझती कि ये, तो बहरहाल आपका मीडिया का जो है बहुत बड़ा किरदार है। मीडिया इस मामले में बहुत आगे चल रहा है और तमाम मामलात को लेकर दुआ करते हैं हालात बेहतर हो। सईद कुरैशी साहब आप क्या फरमाना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान देखिए बात ये हालात तो जैसे कि हमारे साहिबान ने फरमाया, हालात तो वाकई में बहुत
کشیدہ ہیں اور ان حالات میں موبائل سائلنٹ کر دیجیے. لاک ڈاؤن جو ہے نا وہ شروع ہوا ہے 27 شب سے. یہ لاک ڈاؤن جب چل رہا تھا تو یہ لاک ڈاؤن عید کے بعد سے بھی شروع ہو سکتا تھا. ابھی آج 29 شب ہے, 27 شب ہے, لوگوں کی ساری پرچیزنگ سب کچھ صحیح ہے. اب دیکھیں سعودی عرب کو ہم کہتے ہیں سعودی عرب میں 24 آورس اپنے جو ہے نا جو اپنے جتنے بھی اپنے مالز ہیں, جتنے بھی شاپنگ سینٹر ہیں وہ کھولے ہوئے ہیں. اب ظاہر ہے ٹائم ایک لمیٹیڈ ٹائم ہوگا تو کراؤڈ زیادہ ہوگا, اور اگر ٹائم انلمیٹیڈ ٹائم ہوگا تو ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے شاپنگ کرے. جی. دوسری چیز ہے کہ آج میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں آل پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسیشن, کیونکہ میرا کام کھانے پینے کا ہے اور یہ ایک بڑی لارجسٹ جو ہے نا انڈسٹری ہے جس کو ہم انڈسٹری نہیں سمجھتے, جس کے ساتھ کئی لاکھ لوگ جو ہے نا روزگار سے وابستہ ہیں. اور جیسے کہ آج بھی کراچی چیمبر آف کامرس کے اندر اجلاس ہوا تھا اسی بات پہ کہ بدھ اور جمعرات کو کائنڈلی اگر یہ 12 گھنٹے کے لیے بھی 12 گھنٹے کے لیے 2 دن کھول دیں تو جو لوگوں کو جو اتنا مال ہے, جو اتنی چیزیں ہیں, وہ ان کا کم سے کم آنسو پہنچ جائے. اسی طریقے سے میں حکام والا سے ابھی ہے کوئی چانس کہ دکانیں کھولی جا سکیں؟ نہیں سر, کوئی چانس نہیں ہے. بلکہ کوئی آدمی اگر آدھا شٹر اٹھا کے اپنی کوئی چیز نکال بھی رہا ہے تو بس وہ بیچارہ اچھا آپ سمجھ نہیں آ گئے. چھوٹی سی بات میں کروں گا. جی جی. آج جو ہمارے تاجروں کے ساتھ آج ہوا ہے, ہاں ہاں, اگر کسی کے پاس ویڈیو ہو تو ذرا دیکھیے گا, کسی کے پاس ویڈیو ہو تو دیکھیے گا. سر آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کسٹمرز پہ جو ہے کسٹمرز پہ لاٹھی چارج کرنا. میں آج کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, ہماری سب سے بڑا ایونٹ ہے ہمارا. اب اس ایونٹ کے اندر لوگ چھپ کے بھی خریداری کر رہے ہیں, کوئی کرمنالوجی تو نہیں کر رہے نا, کوئی چوری ڈاکہ تو نہیں کر رہے. عید کی خریداری کے لیے بھی اتنا پرابلم کر دیا گیا ہے کہ جس کی کوئی آدمی. میری اس پروگرام کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ سے آج ایک اپیل ہے کہ خدا کا واسطہ ہمارے عوام پر اور تاجروں پر یہ ظلم بند کرائیں سر. بالکل. میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں جو آج ہمارے تاجروں کے ساتھ ہوا ہے. میں بہت زیادہ نہیں ہونا مذمت چاہیے. بالکل نہیں, آپ مجھے بتائیں. دیکھیں کوئی جرم نہیں ہے لیکن ایس او پیز کا خیال نہیں, ایس او پیز کا تو دیکھیں سر, ایس او پیز کے بغیر تو ہم کام ہی نہیں کرتے. لیکن دیکھیں ہمارا ملک, ہمارے جو میں اپنی انڈسٹری کی بات کر رہا ہوں, 5% پڑھے لکھے لوگوں پر مشتمل ہے. میں ان کے اندر جو نا جو 5% کے حساب سے ہی وہ سمجھتے ہیں کام کو, تو وہ بہت زیادہ سمجھتے ہیں. لیکن عید تو منانا سب کا ماسک پہن لیا فوراً. نہیں, عید تو سر نہیں, ڈاکٹر صاحب عید منانا تو کاروبار میں ضروری ہے. نہیں, عید منانا تو سب کا حق ہے نا. ہاں, عید منانا تو سب کا حق ہے نا. اب اگر ہم نے چوری چھپے کوئی کپڑے خریدیں تو گورنمنٹ ہم کو اسرائیل میں تو کپڑے نہیں خرید رہے نا, ہم اپنے ملک میں کپڑے خرید رہے ہیں نا. ہمارے ساتھ اتنی زیادتی چوری چھپے کپڑے خریدنے میں پابندی نہیں ہونی. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا چوری چھپے. دیکھیں آپ یقین کریں ایسے لوگ ہیں جو ایک سال میں ایک پردہ کپڑے بناتے ہیں. وہ کوئی کام میں بزی تھا, نہیں لے سکا, چلیے کوئی بات نہیں. آپ یہ دیکھیں سر, آپ کو ایک بات بتاؤں ویسے اندر کی بات, ہاں, تمام ایسے لوگ جو کہ پرسنل کانٹیکٹ میں تھے تاجروں کے نا, سب نے اس لاک ڈاؤن میں بھی جا کے اپنی چیزیں اٹھائی ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں. کوئی گھروں سے ڈیلیوری ہو رہی ہے, کہیں چھوٹا سا شٹر کھول کے فون پہ بات ہوئی سے. آج ہماری اسی بنا پر آج جو ہماری پرابلم آئی ہے نا, اسی بنا پر کہ خریداریاں اپنے گھروں سے ڈیلیوری دینی دی. آج سر کچھ خریداریاں رات کے 12 بجے کے بعد شٹر کے اندر ہوتی ہیں, شٹر باہر سے بند ہوتا ہے لیکن اندر خریداری چل رہی ہوتی ہے. لیکن یہ کہ ایک دن اگر کھول دیا جائے, میری بھی درخواست ہے, ہم بھی ظاہر سی بات ہے جو لوگ کام کر رہے ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں جو نہیں لے پائے, یہ سوچ کے کہ چلو ٹھیک ہے شاید ابھی ٹائم مل جائے گا یا آخری دن کچھ ہو جائے گا. ایسے بہت سارے لوگ ہیں, ایسے مجھے ایسے کوئی ہو سکتا ہے 40% لوگوں جنہوں نے کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کا رہ گیا ہو, بغیر رش لگا ایک دن کے لیے 12 گھنٹے کے لیے کھول دیں تو بڑی مہربانی ہوگی. بہرحال ہم ملک گارمنٹ کی جانب سے ہی گفٹ دینا چاہیں گے, اور شکریہ آپ کے لیے اسلم قریشی صاحب گفٹ ہے, سعید قریشی صاحب آپ کے لیے گفٹ ہے, ملک صاحب کے لیے ہم کوثر مسالہ, یہ اپنا ہمارے پاس ملکہ مسالے کا گفٹ ہیمپر موجود ہے, ملکہ مسالے کا گفٹ ہیمپر ہم دینا چاہیں گے ملک صاحب کو. ملک صاحب یہ بڑی زبردست آپ کی گارمنٹس ہیں, آپ موجود تھے, میں نے کہا آپ کی موجودگی میں کچھ مجھے 1 منٹ کا موقع دیا جائے. 1 منٹ 60 سیکنڈ آپ کو دیتے ہیں, ٹائم اسٹارٹ ہوگا. جی دیکھیے, دراصل میں مسئلہ سارا یہ ہے جس طریقے سے ماشاءاللہ یہ ہمارے انہوں نے کہا کہ ہمارا کام شروع ہوتا ہے عید والے دن سے. جی جی جی. تو ہماری گھر کی خواتین نے سب سے پہلے ان خواتین کو سلام ہے, سب کو, میری ماں بہنوں کو جنہوں نے رمضان میں سحری اور افطاری میں گرمی میں ہمارے لیے افطاری بنائی, اللہ ان کو جزائے خیر دے. اب ان کے لیے تھوڑا ریلیف دیجیے کہ ہمیں عید کے موقع پہ ہماری ڈائننگ خول دیجیے کم سے کم, یا ہمارا ٹیک اوے کھول دیجیے, تاکہ ہم کم سے کم خواتین پہ جو بٹن ہے کم کر سکے, تاکہ حنیفیہ سے برگر, بروسٹ, مطلب کہیں سے بھی کھا لیں, ڈھابے سے کھا لیں, دال چاول کہیں سے کھا لیں, وہ ان خواتین کو تھوڑا ریلیف دے دیجیے. ریلیف ملنا چاہیے. ریلیف ملنا چاہیے. بہت بہت شکریہ سعید قریشی صاحب آپ کا, ملک یونس صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ.
असलम कुरैशी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शकील मदनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शकील मदनी साहब आपसे दरख्वास्त करूँगा नात रसूल मकबूल की, उसके साथ ही हम ब्रेक पे जाएंगे और उसके बाद फिर इनामात का सेगमेंट शुरू करेंगे। जो प्यारा न होगा हबीबे खुदा का, जो प्यारा न होगा वो कोई भी हो, पर हमारा न होगा वो कोई भी हो, पर हमारा न होगा। बताओ तो जन्नत में जाओगे कैसे, अगर मुस्तफा का इशारा न होगा, अगर मुस्तफा का इशारा न होगा। उसे भी लगाएंगे सीने से आका, सरे हश्र जिसका सहारा न होगा, सरे हश्र जिसका सहारा न होगा। न देखूं हरम को इन आँखों से जब तक, न देखूं हरम को इन आँखों से जब तक, कोई भी नजारा न होगा, कोई भी नजारा न हो। वो कायम रहेंगे शकील उस घड़ी भी, कि जब चांद सूरज सितारे